आदाब, आपका मेज़बान सैयद अली शाह। नाजरीन, आज बलूचिस्तान के हवाले से अहम खबर है, लेकिन अहम खबर से पहले आप एक मेहरबानी तो करें, क्वेटा वॉइस जो यूट्यूब चैनल है पहले वो सब्सक्राइब करें, बटन दबाएं, देर ना करें। मैं कोशिश करूँगा कि बलूचिस्तान या जो नेशनल लेवल के न्यूज़ है, मैं कोशिश करूँगा कि आपको बैलेंस्ड और गैर जानिबदाराना जो रिपोर्टिंग है मैं उससे आपको इंशाल्लाह आगाह करता रहूँगा। इम्पोर्टेंट खबर बलूचिस्तान के हवाले से ये है, आपने सोशल मीडिया पे, फॉर्मल मीडिया पे गपशप होती है, आपने देखा होगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में इस वक्त शमूलियतों का सीज़न जारी है। गुज़श्ता दिनों आपने देखा 3 साबिक सूबाई वज़रा, मैं नाम ले चुका हूँ, रिपीट नहीं करूँगा, आपका वक्त ज़ाया नहीं करूँगा। वो बिलावल हाउस कराची गए, उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो को चेयरमैन है आसिफ अली जरदारी, उनसे मुलाकात की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया। आज फिर नई खबरें हैं, जब भी आप फेसबुक देखें, ट्विटर देखें या और जो सोशल मीडिया आउटलेट्स है उसको देखेंगे तो आपको तस्वीरें मिलेंगे। साबिक वफाकी वज़ीर सरदार फ़तेह मोहम्मद हसनी, ये मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में फेडरल मिनिस्टर हुआ करते थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 90s के एरा में गालबन। उन्होंने वो बाद में जब मुशर्रफ साहब आए 2000 में, फिर 2002 में जब इलेक्शन हुए तो सरदार फ़तेह मोहम्मद हसनी जो है वो दोबारा पीपल्स पार्टी उन्होंने छोड़ दी, फिर वो काफ लीग में शामिल हो गए। आज इंपॉर्टेंट खबर ये है कि सरदार फ़तेह मोहम्मद हसनी और उनके साहबजादे हैं उमैर मोहम्मद हसनी, साथ ही नवाबजादा जमाल रेसानी जो साहबजादे हैं नवाबजादा सिराज रेसानी के, साबिक सूबाई वज़ीर तालीम है ताहिर महमूद खान, मीर फरीद रेसानी, मीर मोहिद्दीन बलोच, ये बलोच स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन के ये चेयरमैन या प्रेसिडेंट इस तरह हुआ करते थे। इसके अलावा सरदार नूर अहमद मुगलजई, ये भी इम्पोर्टेंट जो है फिगर है, ताल्लुक जो है मस्तूंग से है, और लगता ऐसा है कि आने वाले इलेक्शन में ये साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान नवाब असलम रेसानी के खिलाफ इलेक्शन कॉन्टेस्ट करेंगे, तो नूर अहमद मुगलजई को भी आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। अच्छा, अहम शख्सियात का जो सिलसिला है वो तो जारी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक अहम मरकज़ी ओहदेदार से आपसे थोड़ी देर पहले मैंने बात की, उनका कहना था कि ये तो कम है, इससे ज़्यादा तो इस वक्त पाइपलाइन में है जिनके राब्ते जारी है। आसिम कुर्द गेलू जो है वो भी तगवदो में है कि कोई जरदारी साहब उनको भी हार पहना दे। अच्छा, जरदारी साहब से जब ये कहा गया बिलावल हाउस में आज जो तकरीब का जब इनकाद हुआ कि आपको क्वेटा आना चाहिए, तो वो हस्ब साबिक मुस्कुरा गए कि मेरे पास तो टाइम ही नहीं है, मेरे पास लोग इधर आ रहे हैं। तो अब कहने का मकसद ये, कम अज़ कम अगर लोग जाते तो एक दूसरे के साथ टेलीफोन पे बात करते, कम अज़ कम जरदारी साहब या जो बिलावल भुट्टो जरदारी है वो क्वेटा का तो चक्कर लगा लेते, कम अज़ कम इनको इज़्ज़त देते। लेकिन एक अजीब तमाशा है, एक अजीब सूरत हाल है, हमारे लोग वहाँ पे बिलावल हाउस लाइन में खड़े हैं, भाग रहे हैं कि जी बस पहले मुझे शामिल करो। अच्छा, अभी सूरत हाल ये है, चूँकि ये कोई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो सोशलिस्ट एजेंडा है, एंटी रिच एजेंडा है, रोटी कपड़ा मकान, इसके लिए नहीं जा रहा है भाई। सिंपल बात यह है कि ये पोजीशंस के लिए जा रहा है। क्या पोजीशन क्या? अच्छी मिनिस्ट्री दो, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बनाओ, एडवाइजर बना दो, गवर्नर बना दो, चीफ मिनिस्टर बना दो। सबसे ज्यादा झगड़ा तो चीफ मिनिस्टर की पोजीशन पे है। अब ऐसा भी हमने देखा कि एक हल्के से 3 शख्सियात गए हैं। अब ज़ाहिर जरदारी साहब ने तो एक शख्सियत को उन्होंने टिकट देनी है, 2 क्या करेंगे? तो ये भी थोड़ा सा पीपल्स पार्टी को भी पता होना चाहिए कि 2 जो है ज़ाहिर अल्लाह के नाम पे तो नहीं आए हैं आपके पास, इन्होंने फिर आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़नी है। तो कहने का मकसद ये है कि इसमें तो आपको पता भी है, मैं थोड़ा सा आपको अपडेट करना चाह रहा था, सेंसिटाइज करना चाह रहा था कि इस वक्त बलूचिस्तान में सीज़न पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है। जमीयत उलमा इस्लाम पर हम बात कर चुके हैं। अब 2023 इलेक्शंस में चीफ मिनिस्टर की पोजीशन पे जो झगड़ा होगा वो जमीयत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान होगा। अच्छा, हमारी इंफॉर्मेशन ये है कि जाम कमाल खान से भी जब उन्होंने भी रब्ता किया, पीपल्स पार्टी ने भी रब्ता किया, तो ज़राए बता रहे कि जाम साहब ने भी ये शर्त रखा है कि जी मुझे लेना है, क्या पोजीशन दोगे? सूबाई सदारत तो दे नहीं सकते हैं। अली मदद जतक साहब है, जो जमाली साहब है, आजकल वो भी नज़र नहीं आ रहा है। चंगेज़ जमाली जो है सूबाई सदर, हालांकि वो है कॉन्स्टिट्यूशनली, लेकिन तमाम तस्वीरों में आप अली मदद जतक साहब को देखेंगे। ये भी एक अजीब तमाशा है, जो सूबाई सदर है वो नज़र नहीं आ रहा, जो सूबाई जनरल सेक्रेटरी है वो नज़र नहीं आ रहा, लेकिन जतक साहब जो है वो नज़र आ रहे हैं। अब इसके पीछे क्या है कुछ समझ, कोई
आदि वाला जो اس کا جو سلسلہ ہے وہ تو نہیں چل رہا، لیکن میرے خیال میں دس از این اوپن سیکرٹ. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور JUIF کے درمیان ان کا جھگڑا چلے گا چیف منسٹرشپ کے لیے. جام کمال خان ان کی یہ کوشش ہے کہ زرداری صاحب ان سے یہ کہیں کہ جی آپ نیکسٹ چیف منسٹر ہوں گے، تو میرے خیال میں وہ دیر نہیں کریں گے پاکستان پیپلز پارٹی کو جوائن کرنے میں. لیکن اس وقت اگر ویکنسیز خالی ہے تو وہ پاکستان مسلم لیگ نواز میں ہے، وہاں پہ اتنے الیکٹیبلز نہیں ہے، اتنا رش نہیں ہے. اچھا پاکستان مسلم لیگ نواز میں کلیم کر رہا ہوں، انشاءاللہ وقت بتا دے گا، آنے والی جو گورنمنٹ ہے وہ پرائم منسٹر انہی سے ہوگا، بلاول نہیں ہوگا. یعنی یہ میرا ذاتی وہ ہے. یو کین ڈس ایگری ود می، یہ غلط بھی ہو سکتا ہے، لیکن میرا یہ ہے جہاں تک بیسڈ آن مائی انفارمیشن، بیسڈ آن مائی نالج، بیسڈ آن مائی ایکسپیرینس، اگلا جو پرائم منسٹر ہوگا وہ پاکستان مسلم لیگ نواز سے ہوگا. اچھا جب PMLN سے ہوگا، مرکز میں حکومت بنے گی، ظاہر ہے پیپلز پارٹی کو سندھ دیں گے، بلوچستان میں نے پہلے بتا دیا. تو صورتحال یہ ہے کہ آپ PMLN کو تو اگنور نہیں کر سکتے ہیں. 2 سیٹیں آ جائیں، 3 سیٹیں آ جائیں، جس طرح بھی آ جائیں آپ اگنور نہیں کر سکتے ہیں. اب جام صاحب اس آپشن پہ بھی غور کر رہے ہیں. ان کے ساتھی طاہر محمود ساتھ تھے لیکن وہ سلپ ہو گئے، انہوں نے کہا کہ میں جام کمال خان کا ویٹ کروں گا تو میرے خیال میں رہ جاؤں گا. آج انہوں نے بھی ہار پہن لیا اور گئے بلاول ہاؤس. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت جام کمال خان کی ایک بہت سیریس اس وقت بات چیت چل رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے ساتھ بھی. آنے والا وقت ہی بتا دے کہ جام صاحب کس پارٹی کو جوائن کریں گے. جام صاحب کی اس لیے بات کر رہا ہوں، ایک تو ان کا سیٹ پکا ہے، دوسری بات یہ ہے کہ سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان رہ چکے ہیں. بلوچستان عوامی پارٹی ماشاءاللہ ہمیں فاتحہ پڑھنا چاہیے، بلکہ فاتحہ ہم نے پڑھ لی ہے، وہ تو ختم ہو گئی، آپ کو نظر نہیں آئے گی. 2018 کے الیکشن سے پہلے بلوچستان عوامی پارٹی جسے عام طور پر باپ کہا جاتا تھا اور باپ کہا جاتا ہے، وہ تو ختم ہو گئی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اچھا 4th جو پولیٹیکل پارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف، وہاں پہ انٹری نہیں ہے، نہ الیکٹیبلز وہاں پہ دیکھ رہے، نہ قبائل وہاں پہ دیکھ رہے، نہ کوئی اور دیکھ رہا ہے. وہاں پہ ظاہر ہے ان کے جو کچھ آئیڈیالوجیکل نظریاتی ورکرز ہیں وہ رہ گئے. حالیہ جو لوکل باڈیز کے الیکشن ہوئے اس میں بھی آپ نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف نے بہت کمزور کارکردگی کا مظاہرہ کیا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ جو آج گورنمنٹ ہے میرے خیال میں، یہ بتاؤں گا تو آپ پریشان نہ ہو، آپ کوئی ڈیفرنٹ گورنمنٹ نہیں دیکھیں گے، بہت زیادہ ایکٹیو وزیر اعلیٰ آپ نہیں دیکھیں گے. یہ ہمارا قسمت تو نہیں، یہ ہمارے اعمال اور ہمارے ایکشنز ہے، ہمیں بھی تھوڑا سا کرنا چاہیے. جہاں تک قوم پرست جماعتوں کی بات ہے، بلوچ ہو یا پشتون، وہ اپنے حلقوں تک محدود رہیں گے. میں نہیں سمجھتا کہ ایک بلوچ نیشنلسٹ پارٹی یا پشتون نیشنلسٹ پارٹی وہ سویپ کریں گے. پشتونخوا میں آلریڈی 2 حصوں میں تقسیم ہو چکی ہے. اس کے جو بینیفیشری ہے وہ جمعیت علماء اسلام ہے. جمعیت علماء اسلام کے بارے میں پہلے عرض کر چکا ہوں، اب دوبارہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ ووٹر سے، یعنی پشتون علاقوں کے ووٹر سے نکل کے وہ بلوچ علاقوں میں الیکٹیبلز کے پاس گئے ہیں. وہ بھی اس وقت چیف منسٹرشپ کی جو ہے تگ و دو میں ہے. آپ کو یہ بتانا تھا کہ اس وقت بلاول ہاؤس کے باہر لائن میں لوگ کھڑے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں لے لے. ایک حلقے سے 3 شخصیات جا رہے ہیں. یہ آنے والے دور میں یقیناً جھگڑے ہوں گے. چنگیز جمالی صوبائی صدر ہے، وہ نظر نہیں آ رہے ہیں. علی مدد جتک صاحب جو ہے وہاں پر موجود ہے. اب یہ سمجھ نہیں آ رہا پارٹی کون چلا رہا ہے، اور جس طرح یہ لوگ جا رہے ہیں یہ کوئی مطلب ظاہر ہے یہ کیلکولیٹڈ مومنٹ کرتے ہیں، یہ کیلکولیشن کرتے ہیں پھر جاتے ہیں. یہ باپ کا حصہ تھے، یہ پیپلز پارٹی کا ماضی میں حصہ رہ چکے ہیں، یہ PMLN کا حصہ رہ چکے ہیں، یہ کچھ اس میں تحریک انصاف کا بھی حصہ رہ چکے ہیں. لیکن یہ تھوڑا سا آپ کو بتانا تھا کہ باپ پارٹی کا ہم فاتحہ پڑھ چکے ہیں. آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ فاتحہ پڑھ لیں. پارٹی ختم نہیں ہو رہی، پارٹی ختم ہو چکی ہے. آگے بھی آپ کو بتاؤں گا کہ لائن میں کھڑے کھڑے کون جا رہے ہیں، کون شامل ہو رہے ہیں. اپنے میزبان سید علی شاہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.